Ave Maria, Catholic TV, a journey of peace and hope. खुदावंद आपके साथ हो। आपके साथ भी हो। हमारे खुदावंद यीशु मसीह की पाक अंजील मुकद्दस लूका के मुताबिक ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो। मुकद्दस लूका की इंजील का 3 बाब पहली 6 आयत मुकद्दसा। उस वक्त तबारियुस कैसर की हुकूमत के 15वें वर्ष जब पैंतीस पिलातुस यहूदिया का वाली था और हेरोदिस जलील का रईस रुबा और उसका भाई फेलबुस इतूरिया और त्राकोंतिस के इलाके का रईस रुबा और लिसानियुस अबलीना का रईस रुबा, काहिने आजम हनान और क्याफा के वक्त खुदा का कलाम बेयाबान में जिक्रिया के बेटे यूहन्ना को पहुंचा और वो उर्दन के सारे गिरदो नवाब में जाकर गुनाहों की मुआफी के लिए तोबा के बपतिस्मा की मुनादी करने लगा, जैसा इशाया नबी के अकवाल नामे में लिखा है कि पुकारने वाले की आवाज बेयाबान में, खुदावंद की राह तैयार करो, उसकी शाहराह को सीधा बनाओ। हर एक गार भर दिया जाएगा और हर एक पहाड़ और टीला पस्त किया जाएगा। जो टेढ़ा वो सीधा और जो रास्ता ना हमवार है वो हमवार बनेगा और हर बशर खुदा की निजात देखेगा। इंजील मुकद्दस के वसीले से हमारे गुनाह मुआफ किए जाएं। मेरे अज़ीज़ों, हम पाकमा कलीसिया के साथ मिलकर आज आमद के मौसम में दूसरे इतवार की इबादत में शरीक हैं। आए मिलकर आज के कलाम पर ध्यान और ज्ञान करते हैं। मैं चाहता हूं कि आज हम खुदा के कलाम पर ध्यान और ज्ञान करते हुए आमद के मौसम की रूहानियत को समझने की कोशिश करें, क्योंकि आमतौर पर होता यूं है कि दुनिया का इंसान आमद के मौसम में मसीहा के आने के लिए अपने आप को तैयार तो करता है, लेकिन उसकी तैयारी बड़ी सती रह जाती है। आप दुनिया के सारे समंदरों की सतह पर घूम लें, आपको कभी भी कोई सुचा मोती नहीं मिलेगा, क्योंकि सुचे मोती समंदर की गहराई में तह में पाए जाते हैं और अगर आप उन्हें हासिल करना चाहते हैं तो आपको समंदर की तह में उतरना पड़ेगा। अगर आप आमद के इस मौसम में इस मौसम की रूहानियत को समझना चाहते हैं, उसका तजर्बा करना चाहते हैं, अगर आप वाकई ही दर हकीकत यीशु अल मसीह अपने खुदावंद से मिलना चाहते हैं और उसके लिए अपने दिलों और अपनी रूहों को तैयार करना चाहते हैं, तो आपको इस मौसम की रूहानियत में उतरना पड़ेगा। पाकमा कलीसिया आमद के मौसम को 2 हिस्सों में तकसीम करती है। पहले 2 इतवार खुदावंद यीशु अल मसीह की आमद सानी पर ध्यान और ज्ञान करने का मौका हमें दिया जाता है और फिर आखिरी 2 इतवार यीशु अल मसीह की बैतलहम में पैदाइश पर ध्यान और ज्ञान किया जाता है और उसके लिए अपनी जिंदगी और अपने दिलों को तैयार करने का मौका हमें बख्शा जाता है। कैसे हम आमद के इस मौसम को अपनी शख्सी जिंदगी के लिए, अपने खानदान के लिए, अपनी बरादरी, अपनी कलीसिया और इस पूरी दुनिया के लिए बाबरकत बना सकते हैं। यीशु मसीह की आमद सानी कब होगी, कोई इसके बारे में नहीं जानता। कलाम कहता है ये अचानक होगा। पौलुस रसूल फरमाता है जैसे ही हम पलक झपकते हैं इतनी सी देर में हम सारे के सारे बदल जाएंगे। लेकिन ये कब होगा
اس کے بارے میں کوئی ہمیں نہیں بتا سکتا. تو ہمارے لیے ضروری کیا ہے؟ کیا ہم اس آمد کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں جس کے بارے میں ہم جانتے نہیں ہیں کہ یہ کب ہونے کو ہے؟ تو سب سے لازم میرے خیال میں ہمارے لیے جو لمحہ ہمیں خدا نے اب دیا ہے، اس لمحے میں ہمیں اپنے آپ کو مسیحا کے لیے اور خداوند کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے. خداوند یسوع مسیح کی آمد کے بارے میں جب بات کی جاتی ہے، 2021 سال پہلے بیت لحم میں اس نے جنم لیا، اس کی پہلی آمد. یسوع المسیح جلال کے ساتھ دنیا کی عدالت کے لیے آئے گا، یہ اس کی آمد ثانی ہوگی. اور ہم اپنے عقیدے میں، اپنے رسولوں کے ایمان میں اس بات کا اظہار بھی کرتے ہیں کہ وہ باپ کے دائنی ہاتھ بیٹھا ہے اور وہاں سے وہ زندوں اور مردوں کی عدالت کے لیے آنے والا ہے. لیکن ان دونوں کے بیچ میں ایک وہ واقعہ جو بیت لحم میں وقوع پذیر ہوا اور ایک وہ جو آنے والے وقت میں ہونے والا ہے، ان کے بیچ میں ناؤ ابھی اس لمحے میں خدا یسوع مسیح ہمارے پاس آنا چاہتا ہے. He comes to us in grace. وہ فضل کی صورت میں ہمارے پاس آتا ہے. ہم جب بھی اس کے کلام سے پڑھتے یا اس کے کلام سے سنتے ہیں، وہ اپنے کی صورت میں ہمارے پاس آتا ہے. ہم جب بھی کسی دکھی انسان کو دیکھتے ہیں، وہ اس دکھی انسان کی صورت میں ہمارے پاس آتا ہے. یاد کریں مقدس متی کی انجیل میں ان چھوٹوں میں سے اگر کسی کے ساتھ بھی تم نے بھلائی کی ہے تو تم نے میرے ہی ساتھ بھلائی کی. جب میں بھوکا تھا تم نے مجھے کھانے کو دیا، جب میں پیاسا تھا تم نے مجھے پینے کو دیا، جب میں ننگا تھا تم نے مجھے کپڑے پہنائے، جب میں قید میں تھا تم مجھے ملنے کے لیے، جب میں بیمار تھا میرا خیال تم نے رکھا، میری تماداری کے لیے تم میرے پاس آئے. اور جب خدا کے لوگوں نے پوچھا خداوند یہ ہم نے کب کیا، تو خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں ان میں سے کسی کے ساتھ بھی تم نے کیا تو میرے ہی ساتھ کیا. ناؤ ابھی اس لمحے میں خداوند کو اپنی زندگی میں خوش آمدید کہیں. اور یہ کیسے ہم کر سکتے ہیں؟ آج کے کلام سے بخوبی اس بات کو سیکھا جا سکتا. مقدس لوکا ذکر کرتے ہیں یوحنا استباغی کا، جو گناہوں کی معافی کے لیے توبہ کے بپتسمہ کی منادی کرنے لگا. اور پھر اشعیاء نبی کے صحیفے کا حوالہ دیا گیا ہے کہ پکارنے والے کی آواز بیابان میں، خداوند کی راہ کو تیار کرو، اس کی شاہراہ کو سیدھا بناؤ. ہر ایک غار بھر دیا جائے گا اور ہر ایک پہاڑ اور ٹیلا پست کیا جائے گا. جو ٹیڑھا ہے وہ سیدھا اور جو راستہ ناہموار ہے وہ ہموار بنے گا اور ہر بشر خدا کی نجات دیکھے. جو ہماری زندگی میں گناہ کے ٹیلے ہیں، پہاڑ ہیں، ہمیں ان پہاڑوں کو سیدھا اور ہموار کرنے کی ضرورت ہے. اس راہ کو جو ہمارے دل کی طرف جاتی ہے، جس پر چل کر خداوند نے ہمارے دل میں، ہماری زندگی میں داخل ہونا ہے، اس راہ کو صاف ستھرا اور ہموار بنانے کی ضرورت ہے. اور یہ تبھی ہوگا جب ہم دنیا کی تیاری کو ایک طرف رکھ کر اپنے دل اور اپنی روح کی فکر کریں گے اور روحانی تیاری کریں گے. آپ 25 تاریخ کو، 25 دسمبر کو ہم خداوند یسوع المسیح کی پیدائش کا جنم منائیں گے. پوری دنیا میں ایک خوشی کی لہر دوڑ جاتی ہے. لیکن آپ 25 دسمبر کو نئے کپڑے پہن کر جائیں، نئے جوتے پہن کر جائیں، تیار ہو کر جائیں. یہ آپ کی زندگی کا ایک رخ ہے. اور دوسرا رخ، آپ پرانے کپڑے پہن کر جائیں، پرانے جوتے پہن کر جائیں، لیکن نیا دل اور نئی روح لے کر جائیں، تو میرے خیال میں یہ شخصیت خدا کو زیادہ پسند آئے گی. بجائے اس کے نئے کپڑے، نئے جوتے، دل وہی پرانا، سوچے وہی پرانی، روح وہی پرانی، کام وہی کے وہی.
सभी के सभी पुराने। तो खुदा का कलाम आमद के इस मौसम में हमें रिन्यूअल की तरफ लेकर आता है। खुदा के साथ अपने रिश्ते की तजदीद करें, क्योंकि जो खुदा के साथ जुड़े रहे उन्होंने निजात पाई। वो जो खुदा से हट गए, गुनाह की राह पर चलने लगे, वो इंसानी तारीख में तबाह बर्बाद हो गए। और खुदा का कलाम ऐसी बेशुमार मिसालें हमारे सामने पेश करता है। हजरत नूह जो खुदा के साथ जुड़ा हुआ था, जिसने खुदा पर अपने ईमान को पुख्ता रखा हुआ था, अपने दिल अपनी रूह को पाकीज़ा रखा हुआ था, खुदा के अहकाम को मानता था, वो देखे निजात पा गया और बाकी दुनिया के इंसान सभी के सभी उस सैलाब में जो खुदा की तरफ से आया तबाह बर्बाद हो गए। सदोम और अमूरा की मिसाल हमारे सामने है। लूत और उसका घराना निजात पाता है उस मुसीबत से जो वहां पर बर्पा होने वाली थी, अपने ईमान की बदौलत। और वो जो गुनाह में डूबे हुए थे, वो आग और गंधक की उस बारिश में तबाह बर्बाद और मिट गए। हमें आज के इस दौर में वो अक्लमंद 5 कुंवारियां बनने की जरूरत है जो तैयारी करके आई थी। जब दूल्हा आया था तो वो उसके साथ अंदर चली गई थी। आए वो कुंवारियां मत बने जो बेवकूफ थी, जो आकर बाद में दरवाजे पर दस्तक दे देकर बोल रही थी, खुदा हमारे लिए दरवाजे को खोल, और आगे से जवाब आया था कि मैं तुमको नहीं जानता। आए वो सामरी औरत बने जिसने अपना घड़ा कुएं पर छोड़ा था और कस्बे में भागकर जाकर हर एक को बता रही थी, मैंने अल मसीह को पा लिया। ये आमद का मौसम हमारे लिए ऐसा बाबरकत हो कि 25 दिसंबर जब हम अपने खुदा यसु अल मसीह की पैदाइश का इस दुनिया में हमारी जिंदगी में आने का जश्न मनाए, तो हम भी हर एक से कहें, मैंने अल मसीह को पा लिया। खुदावंद आप सबको और आपके खानदानों को कसरत से बरकत बख्शे। आमीन।